फीके ने दुकान की छत पर बैठे हवाखोरी करते हिसाब किताब करते चौधरी जी के सामने मेज़ पर चाय का कप रखा और अपना कप लेकर फर्श पर बैठ गया। चौधरी जी ने कागजात मेज़ पर रखे, मेज़ से कप उठाया, एक चुस्की ली और बोले, यार स्वाद आ गया फीके, चाय तो बड़ी अच्छी बनाता है। फीका सर हिलाकर रह गया। वह कुछ कहने की कश्मकश में था, जैसे अल्फाज जोड़ रहा हो। चौधरी जी ने खामोशी से भांप लिया। क्यों भाई फीके, खैर है? जी वो एक बात कहनी थी आपसे। अटकते अटकते उसने इजहार किया। बोल भाई बोल, क्या मसला है? वो जी चौधरी जी, आपको तो पता है जी, मेरी बीवी को 8वां महीना है। जी हाँ भाई फीके, तू तो फिर अब्बा बनने वाला है। पर ये तो खुशी की खबर है और तेरा तो मुंह ही लटका हुआ है। खुशी नहीं हुई? नहीं जी खुशी तो है, पर जी बीवी गई थी डॉक्टरनी के पास। वो कहती है जी कि बच्चे के साथ मसला है, क्या पता ऑपरेशन करना पड़े। बंदोबस्त करके रखना पैसों का। चौधरी जी की दिलचस्पी कम हो गई। उन्होंने कप पकड़ा, आखिरी घूंट भरा और कदरे रुखाई से बोले, तो फिर? फीके ने उंगलियां मरोड़ी, हकलाते हुए बोला, वो चौधरी जी, उसने 40,000 बोले हैं, पर ऊपर के खर्चे शुर्चे करके 50-60 तो लग ही जाना है। 20-30 में इधर उधर से कर लूँगा। अगर आप 20,000 दे दो तो मैं जी तनख्वाह में कटवा दूँगा। तनख्वाह मिलाकर 30 हो जाएगा जी, और 30 दूसरा, 60 पूरा। वो मेरा भाई फीके, चौधरी जी ने बात काटी, 20 क्या, मैं तो तुझे 60 देता। आखिर हमारा भी कुछ लगता है ना आने वाला। तुम्हारी 2 नस्लें हमारी चाकरी कर रही हैं, इतना हक तो बनता है ना। पर चौधरी जी रुक गए। मैं से गोल्ड लीफ की डब्बी उठाई, इम्पोर्टेड लेटर से सिरगिट सुलगाने लग गए। फीका सवाल बना उनको देखता रहा। पर फीके, तुझे पता है इन दिनों हालात पतले हैं, माल बिक तो रहा है पर वसूली नहीं हो रही, और जिनसे माल हम उठा रहे हैं वो लेते हैं एडवांस। तो मुश्किल है फीके, 2-3 माह बाद होता तो मैं दे देता। अब तो तेरी तनख्वाह भी मुश्किल से बनेगी, ऊपर से ये शादियों का सीज़न। आज भी राना अल्ताफ़ के बेटे की शादी पर जाना है, कंजर शंजर मंगा रखे हैं उसने, वहाँ भी कुछ ना कुछ देना दिलाना पड़ेगा, आखिर भरम तो रखना पड़ता है। मुश्किल है फीके। फीके मुजस्सम मायूसी बन गया। यही तो एक डर था, आस थी जिससे। तो ऐसा कर, अब किसी से मांग तांग ले, 2-3 महीने बाद मुझसे ले लेना। चौधरी जी ने उठते हुए कहा। फीका सर हिलाकर रह गया। तंबू गनातों से बना हाल भरा पड़ा था। सामने स्टेज पर साजिंदे और अपने साज रिदम में ला रहे थे। डांसरें अपना मेकअप दुरुस्त कर रही थी। गुलकार पानी पी रहा था। ये प्रोग्राम में वक्फा था। उससे पहले गोये ने अपनी पसंद के गीत सुनाई। अब फरमाइशी गीत सुनाने थे उसे। स्टेज के सामने कुर्सियों की कतार में चौधरी जी बैठे थे, उनके साथ राना शफीक बैठा था। ऐलान हुआ कि अब जो हजरत फरमाइशी गीत सुनना चाहते हैं वो अपना अपना गीत लिख कर भेजें। दस्तूर ये होता है कि जिसे गाना सुनना हो वो नोटों के साथ अपना गाना लिख कर भेजता था। राना शफीक ने एक लड़के को बुलाया, 1000 का नोट निकाला, लड़के को पकड़ाया, गीत लिख दिए। आज काला जोड़ा पा, साड़ी फरमाइश थे। उन्होंने चौधरी जी की तरफ देखा। लड़के ने गाना लिखा, जाने के लिए कदम बढ़ाए। चौधरी जी ने रोक लिया। ठहर काके, मेरी फरमाइश भी लेता जा। लड़का रुक गया। चौधरी जी ने 5000 का नोट निकाला, लड़के को पकड़ाया, गीत लिख, साड़ों तो हिको हिक यारी। लड़का लिख कर चला गया। चौधरी जी ने तंजिया नज़रों से राना को देखा। राना जी का मुंह बिगड़ गया। वो उठकर चलते बने। अब फरमाइश चौधरी जी की पहली होनी थी। चौधरी जी ने एक और गाना भी ऐसे ही सुना। राना का अरमान पूरा ना हुआ। काला जोड़ा नहीं गाया गया। 10,000 और 1,000 में फ़र्क तो होता है ना। वेल में भी चौधरी जी ने राने को मात दी। राने ने 10-10 के नोट फेंके तो चौधरी जी ने 100 के। राना अल्ताफ़ राना शफीक का करीबी दोस्त अब चौधरी जी के साथ साथ लगा पड़ा था। चौधरी जी ने राने को मात दे दी थी। राना अल्ताफ़ ने उनको अपने साथ बिठाकर इम्पोर्टेड पिलवाई। चौधरी जी प्रोग्राम ख़त्म होने तक दोहरे नशे में रहे। चौधरी जी को नाश्ता देने आई तो चौधरी जी हिसाब कर रहे थे, नोट गिन रहे थे। हाय हाय चौधरी जी, आज तो सवेरे सवेरे नोट गिनने लगे आप। हाँ, रात को शादी पर गया था राने अल्ताफ़ के घर। 50 की कापी लेकर गया था। ये बचे हैं 15,000। वाह चौधरी जी, बड़ी सखावत की आपने।
ہاں نا، رات رانے شفیق کو پھر بھگا دیا میں نے۔ اب اس میں غیرت ہوئی تو کبھی میرے کو مقابلے میں شوقین ہی نہیں کرے گا۔ چودھری جی احوال بتانے لگے، جسے سن کر چودرانی جی کا سر فخر سے بلند ہو گیا۔ انہوں نے بتایا کہ زنانیوں میں نے رانے شفیق کی بیوی کے کڑھاکے کر دیے تھے، 10-15 تو میں بھی دے آئی۔ چودھری جی کرنا پڑتا ہے چودرانی، آخر کار ہمارے گھر میں بھی تو آنا ہے انہوں نے۔ چائے پیتے چودھری جی نے چودرانی کو بتایا، وہ فیکا ہے نا مسلیوں کا، وہ نوکر میرا کل پیسے مانگ رہا تھا مجھ سے۔ ہائے ہائے، اس کی بیوی مجھ سے مانگنے آئی تھی، میں نے تو ٹال دیا۔ میں نے بھی ڈال دیا چودرانی۔ اچھا کیا چودھری جی، ان کمیوں کا کیا پتہ واپس دے نہ دیں۔ پھر چودھری جی پیسے نہیں ہیں تو نہ کریں بچے پیدا۔ اچھا حساب ہے، بچے ان کے ہوں پیسے ہم دیں، بھیک منگے۔ چودھری جی مسکرانے لگے۔ چھوٹی سی رسوئی میں مہرو پھونکے مار مار کے پراٹھے پکا رہی تھی۔ فیکا پیس بیٹھا نوالے پہ نوالا ٹھونستا محبت بھری نظروں سے مہرو کو دیکھ رہا تھا۔ مہرو نے چمٹے سے پراٹھے کو الٹا پلٹا اور فیکے کے سامنے چنگیر میں رکھ دیا۔ فیکے کو اپنی طرف دیکھتا دیکھ کر شرما سی کیسے کیسے دیکھ رہا ہے۔ میں دیکھ رہا ہوں میرے منی کی اماں کتنی سونی ہے۔ مہرو نے چمٹا اٹھا لیا۔ منا نہیں منی، کہا ہے کئی دفعہ کہ منی ہوگی، پر میں نے بھی کہا ہے منا ہوگا، میرا رب بہت سنتا ہے میری۔ وہ منا دے گا مجھے، یہ ہنسی مذاق پچھلے 5 ماہ سے جاری تھا۔ آنے والا یا آنے والی ابھی ماں کے پیٹ میں تھا، پر خوشیاں پہلے آ گئی تھی۔ مہرو نے بریک لگائی۔ اچھا تجھے ارمان تو بڑا ہوگا مننے کا، پیسوں کا بھی بندوبست کیا ہے؟ مجھے تو چودرانی جی نے انکار کر دیا اور مجھے چودھری جی نے۔ مہرو پریشان ہو گئی۔ پر فیکے پھر کیا میں نے اب کسی سے نہیں مانگنے؟ رحمو میں باری کو فون کیا ہے؟ کیوں؟ مہرو نے پوچھا۔ گائے بیچ دی میں نے 70,000 میں۔ ہائے وے فیکے، یہ کیا کیا تو نے؟ اب دودھ کہاں سے آئے گا؟ اور گائے؟ پیسے تو لگ جانے ہیں سارے۔ مہرو بس میرے مننے کو آنے دے، اللہ اس کے نصیب سے اور گائے دے گا، نہیں تو وہ اچھی تو ہے نا، بڑی ہو کے گائے ہی بنے گی۔ دیکھنا مہرو، یہ ہمارا پہلا پہلا بچہ ہے، پہلی پہلی خوشی، اب اس پہ خوشی بھی نہ منائے۔ 70,000 میں تیرا دعویٰ دارو بھی ہو جانا ہے اور مننے کی خوشی میں رشتہ داروں کے کپڑے بھی آ جانے، آخر پہلی خوشی ہے۔ مہرو مطمئن ہو گئی۔ کپڑے لینے گئی تو چودھری جی کا اچھا سا سوٹ لانا، اتنا خیال کرتے ہیں میرا، مجھے پتا ہے پکا، ان کے حالات اچھے ہوتے تو پورا ساڑھ دیتے مجھے۔ ہاں فکر، میں چودھری جی کے ساتھ چودرانی جی کا سوٹ بھی لاؤں گی، وہ بھی میرا بہت خیال کرتی ہیں، پورے 2500 والے لے آؤں نا؟ اس نے اجازت طلب نظروں سے فیکے کو دیکھا۔ لے آ، آخر پہلی خوشی ہے۔